हमारी कोशिश यही रही है कि ये जो मुहर्रम की आमद है इससे पहले हम सारे स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा करें, उनकी मीटिंग्स करें, सब चीज़ें रूट सब डिसाइड करें कि क्या है, सिक्योरिटी के इंतजामात करें, सीसीटीवी कैमरास लगाएं। हमने ये भी किया है कि हमने 2 कमांड पोस्ट बनाई हैं। एक कमांड पोस्ट है जिधर सारे कैमरास वगैरह अवेलेबल हैं, हम सब देख सकते हैं, वहाँ पे हमारे सारे लाइन डिपार्टमेंट्स भी मौजूद हैं। और एक सब कमांड पोस्ट है जो हमने इधर बाज़ार में कायम किया, वहाँ भी हमारे तमाम लाइन डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं। रेस्क्यू 112, TMA, WSSC, SNGPL, पेस्को, जो भी इदारे हैं जिनका कोई भी काम हो सकता है, इवन डॉक्टर्स, हर फैसिलिटी यहाँ पे मुहैया की गई है। सिक्योरिटी के सख्त से सख्त इंतजाम किए गए हैं और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट पुलिस यहाँ पे मौजूद हैं ताकि ये जो मुहर्रम हराम के जुलूस हैं ये बखैर आफियत जो है वो इख्तिताम पजीर हो। नन چې دی چې مونږه مین جلوس ته د 10 محرم والا هغه باندې 2000 لګبګ زمونږه سکیورټي اهلکار مونږ سره تعینات دي د سره سره چې مونږ سره کوم نور ډپارټمنټس دي ټیم اے دا 1122 دی پیسکو دی سوئی ګیس دی دا ټول مونږ سره په دې جلوس دوران کې د دې ټیمونو مونږ سره موجود دي چې مونږه 117 زموږه کیمراز لګېدلي هغه باندې د ټول روټ چې دی دا کور شوی دی د سره سره چې دی مونږ په خپل ویډیو ریکارډینګ بندوبست کړی دی هغه د ټول جلوس دی هغه ویډیو ریکارډینګ کوي ور سره چې دی مونږه ډرون خپل چې کوم ډرون دی چې کوم لا انفورسمنٹ ایجنسیز دي هغه باندې ما کې چې دی په سو پورې چې ما نالج کې دا پایمان سبا باندې نشته او پرایویټ خلک چې دی هغه دا ډرون نشي کولې نو هغه د پاره زموږ خپل چې کوم ډرون دي چې کوم افیشل ډرون دي هغه باندې موږ نگرانی کوو.